वीडियो में आप सब फटाफट जुट जाइए और डीकेडी टॉल कॉमेडी में आप सबके भैया स्वागत करते ही, दिल से बधाई करते ही और हार्दिक प्यार दुआर देते भैया आप सब आशीर्वाद दें। तो भाई आज हम आप सबके जो शादी में गए भैया उस शादी के बारे में कुछ हम कह चाहते ही। तो भैया आज हमारे जो पात्र हमारे साथ आई हैं गोलू दादाजी, उनसे हम कुछ निवेदन करते हैं कौन कुछ आप सबसे आवें कहें, लेकिन ओकरे पहले आप सब फटाफट कॉमेडी दोस्त नाइस भाई कौन हो भाई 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 अपना नाम बता दो भाई। नाम बताओ यार भाई प्लीज। थैंक यू भाई, नाम बताओ यार कहाँ से हो प्लीज। हेलो भाई बताओ यार भाई। तो गोलू जी आप आइए इधर। हाँ दोस्तों, तो हमारे पात्र गोलू इधर आइए। अरे आवा यार। तो दोस्तों गोलू दादाजी आप लोगों के सामने उपस्थित हुए हैं। भाई हम हरियाणा से हैं। थैंक यू भाई, थैंक यू, धन्यवाद धन्यवाद भाई, हमारी तरफ से बहुत बहुत तो धन्यवाद। भाई आप क्या कर रहे हो इस समय? भाई आप हमारा फुल सपोर्ट करो यार, हम आपका भी सपोर्ट कर रहे हैं, आपका चैनल हम सब्सक्राइब कर रहे हैं भाई। प्लीज़ आप भी हमारा चैनल सब्सक्राइब करिए और हमें आगे बढ़ाइए भाई। हरियाणा वाले भाई प्लीज़ यार मेरा हेल्प करो यार, प्लीज़ यार गाइस लोग आप भी लोग यार हेल्प करो हमारा कॉमेडी वाले भाई प्लीज़। और आप लोग गाइस लोग प्लीज़ यार ये जो कॉमेडी वाले दोस्ताना 2 हैं इनका भी आप लोग सपोर्ट करो यार, ये भी हमारा सपोर्ट कर रहे हैं और हम चाहते हैं आप लोग कॉमेडी वाले जो दोस्ताना भाई 2 हैं इनका आप लोग सपोर्ट करो यार प्लीज़, धन्यवाद। और गोलू दादाजी कहना है कि प्यार आप लोग करिए लेकिन उतना ना करिए कि हद से ज़्यादा हो जाए। तो गोलू जी आप कुछ बोलिए उन लोगों को। हम क्या बोले, मालिक तो बोल दिए भाई, मालिक तो बोल दिए। अरे आप भी कुछ बोलेंगे, आप तो देख रहे हैं कॉमेडी वाले दोस्ताना 2 भाई आपको इंतजार कर रहे हैं, वो हमारा चैनल सब्सक्राइब किए हैं, पूछिए। तो गाइस आप सब फटाफट हमारे चैनल पर जुड़ जाइए और आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद दिल से। तो गाइस लोग प्लीज़ यार माय चैनल सब्सक्राइबर 1K कंप्लीट, प्लीज़ यार भाई हमारा चैनल सब्सक्राइब करो यार, हमें आगे बढ़ाओ। और कमेंट में यार भाई आप लोग कमेंट क्यों नहीं करते हो यार, प्लीज़ यार भाई कमेंट किया करो यार, कमेंट करना मत भूलिएगा यार, कमेंट करो यार। उसमें कमेंट में ये बताओ हमारा वीडियो कैसा जा रहा है, सही है कि गलत है। जो हम लोग वीडियो बनाते हैं वो वीडियो हमारा आप लोग देखते हो, कमेंट किया करो यार प्लीज़ यार भाई कमेंट आप लोग करते नहीं हो ना, तो हम लोगों अपना गलतियाँ जो होती हैं उसे हम लोग सुधार नहीं पा रहे हैं। प्लीज़ यार आप कमेंट करिए कि हाँ भाई यहाँ पर आपका वीडियो जो है गलत है, तो हम उस वीडियो में अपनी गलतियों को सुधारने का प्रयास करेंगे। आप लोगों के कमेंट करने से ही हमारे पात्रों के अंदर कुछ बदलाव आएगा। आप लोग जब कमेंट करेंगे साथियों तभी कुछ होगा।
اور مین چیز جو ایڈیٹ ہو رہا ہے ہمارا ویڈیو، اس میں ایڈیٹ میں جو آواز اور جو کچھ ہوتا ہے اس میں صحیح نہیں ہو پاتا، تو آپ اس میں کچھ غلطیاں پا رہے ہو تو اس میں کمنٹ کریے، ہاں بھائی ایڈیٹ کیسا ہو رہا ہے، ویڈیو غلط ہے، یہاں پر مارنے کی آواز بعد میں سنائی دے رہی ہے، کیا ہو رہی ہے اس میں، آپ سب یہ اس میں کمنٹ میں آپ لوگ لکھیے کہ ایسا ایسا غلط ہوا ہے، تو ہم اپنے ایڈیٹر سے آپ کو وہاں پر بتائیں گے کہ آپ یہاں پر کیسے ایڈٹ کی ہو بھائی، کمنٹ میں آ رہا ہے، تو ہم لوگ بھائی اپنا غلطیاں سدھاریں گے، اور پلیز یار کمنٹ کرنا مت بھولیے گا، ضرور کریے یار کمنٹ، ہم لوگ کمنٹ بہت چیز چاہیے یار، لوگ کیوں بولتے ہیں منہ سے، ہم چاہتے ہیں آپ لوگ منہ سے نہ بولیے، آپ لوگ کمنٹ میں کر کے لکھ کے دیجیے، جیسے کہ ہم بھی دیکھیں یار کوئی ہمارا، ہاں جیسے آپ لوگ یہاں پر کمنٹ کر رہے ہو ویسے ہی باکس میں کر دینا، تو ہم لوگ دیکھیں گے، اپنی غلطیوں کو سدھاریں گے، اور اپنے پاتوں سے ہم یہ کہتے ہیں آپ لوگ ویڈیو بنانے کے تیار ہو جائے، تو زیادہ سے زیادہ دوستوں 5 دن اور انتظار کریے، 5 دن کے بعد ویڈیو ہمارا بننا چالو ہو جائے گا، اور کیمرہ کے لیے ہم لوگ بات کیے تھے دوستوں، تو کیا بتائے، تو ایک دن میں کیمرہ آ جائے گا، تو ہمارا بلاگ ویڈیو اور لائیو ویڈیو اور کامیڈی ویڈیو تینوں ایک اس کیمرے سے ہی بنے گا، تو آپ لوگ اس کیمرے کا نظارہ دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو پہلے سبسکرائب کریے، تو ہم کیمرے میں کیسے آئیں گے دوستوں، وہ دیکھنے کے لیے آپ پلیز ہمارا کیمرہ بھی آپ لوگوں کو ہم اپنا دکھائیں گے، تو پہلے جب آپ ہمارا چینل سبسکرائب کرے رہیں گے تبھی آپ ہم کو دیکھ پائیں گے، تو پلیز یار بھائیوں گائز لوگ آپ ہمارا چینل سبسکرائب کریے، ہمیں آگے بڑھائیے، ہم آپ لوگ اتنا ہمیں آگے بڑھا دیجیے کہ جیسے کہ کوئی اپنا ہی اپنے کو سپورٹ کرتا، ویسے بھی ہم آپ کے اپنے ہی ہیں، بیگانے نہیں ہیں بھائی، ونود کمار بھائی تھینک یو، ونود کمار بھائی کہاں سے ہو اور کیسے ہو بھائی پلیز بتاؤ، ونود بھائی کیسے ہو، بتاؤ یار ونود بھائی، اور گھر والے سب ٹھیک ہے نا بھائی، سب بڑھیا ہے نا بھائی، چلو کشل منگل ہی چاہیے، اور کیا کر رہے ہو اس سمے، ونود بھائی، تو بھائی لوگ آپ لوگ ایسا ہی اپنا پیار دلار آشیرواد ہم لوگوں پر برساتے رہیے، اور آپ لوگوں کے آشیرواد سے ہی ہمارا 1K چینل سبسکرائبر کمپلیٹ ہو گیا ہے، دوستوں وہی واچ ٹائم رہ گیا ہے، آپ لوگ جیسے ہی واچ ٹائم میں ہمارا ویڈیو دیکھیں گے تو ویسے ہی ہمارا واچ ٹائم کمپلیٹ ہوتا چلا جائے گا، اور اتنا ہی ویڈیو دیکھیے جتنا ہمارا واچ ٹائم کمپلیٹ ہو جائے، ہمارے کہنے کا مطلب ہے دوستوں اتنا سپورٹ کریے ہمارا آپ لوگ کہ ہمارا واچ ٹائم بھی کمپلیٹ ہو جائے آپ لوگوں کے آشیرواد سے، تو دوستوں ہمارے ایڈیٹر محمد اطہر جی آپ سب کو کچھ کہتے ہیں، کہیے ارے بولیے، ارے بالکل بالکل توڑنے دیجیے، زیادہ سے زیادہ سپورٹ کر دیا، آپ کا وہاں سے بہت بڑی طرف ہے، لیکن بھیا آپ تک کمنٹ نہ مت کریے، جب تک آپ کا کمنٹ نہ مارے بھیا تب تک ہم سب غلطی نہ پکڑ پائے، پلیز یار بھائی لوگ کمنٹ کریے، دیکھیے ایڈیٹر صاحب بھی کہہ رہے ہیں، ماسٹر کے آج ہم سے کیا پانی میں مطلب ایک سال میں یہ آئی لائٹ مطلب ای رہا
बहुत दुख के बात रहे यार भाई लोग, आप सब इतना हमारा सपोर्ट कर रहा था, हमारा सब अकाउंट टूट गया, बहुत हमें खलत रही, दुख की बात रही कि हमारे अपने लोग हमको नहीं देख पा रहे हैं। तो प्लीज़ यार ऐसे ही आप लोग अपना आशीर्वाद बनाए रखें। सब लोग वीडियो बना भैया जिसका मतलब वगैरह चढ़ाई कल नहीं परसों चढ़ाएगी भैया लोग, मतलब कल वीडियो इतना जल्दी ना बने भाई, उसमें बहुत समय लगेगा। ज़्यादा से ज़्यादा 5 दिन भैया, और 5 दिन की इंतज़ार कर लिया बस। भाई ना तो थोड़ा थोड़ा लाइव आ जाता है, हर वक्त ब्लॉग ब्लॉग बना के डाल दिया जाता है। जी मतलब सामने टीचर बा है, मतलब जैसा 5 दिन बने जमीन 7 दिन वीडियो बन जाए, उसके बाद फिर 7 दिन में बदल जाएगी। तो भैया वो वीडियो देखा गया आप सब कि आप सब कितना जल्दी हमारे चैनल के सब्सक्राइब कर जा है और आगे में बढ़ाई जा है। तो बेसब्यार कह रहा है आप सबके फटाफट करें भैया लोग, आप और सब कहते हैं और पुराना भाई के हमारे चैनल सब्सक्राइब करें हैं, और ये ना करे हैं भैया उन्हों के हम बहुत ही अभिनंदन स्वागत और बधाई करते हैं कि आप सब आगे बढ़ें, घर गांव देश के विकास करें।